बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। वज़ीर आज़म इमरान खान ने बड़ा एक्शन लिया है FI अफसरान के ख़िलाफ़, और ये वो अफसरान हैं जो नाअहली कर रहे हैं और जो उन लोगों की शिकायत पर लोगों की शिकायत को नज़रअंदाज करते हैं जो जिनसी हरासा जैसे बड़े मज़ालिम का शिकार हैं, और उसके बावजूद FI के अफसरान उस पर ना सिर्फ सुस्ती करते हैं, गफलत करते हैं, बल्कि उन जो विक्टम्स जो इनके पास आते हैं उनको इंसाफ नहीं फराहम करते। वज़ीर आज़म इमरान खान ने बड़ा अहम फैसला और बड़ा अहम हुक्म जारी कर दिए, वो डिटेल्स में आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे इस्लामाबाद में अज़ारबंद से लॉकअप में दौरान हिरासत मुलज़िम ने ख़ुदकुशी की है, और वो मामला बड़ा हाईलाइट हो गया है। वो मामला असल में हुआ क्या है और उस पर कैसे अब FI का क्या मौक़िफ़ है, मुलज़िम कौन था, उसकी डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। ख़ातून हरासगी केस है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सिटीज़न पोर्टल पर ख़ातून की हरासगी से मुतल्लिक़ दर्ज शिकायत में गफलत बरतने पर इज़हार बरहमी करते हुए मुतल्लिक़ अफसरान को मुअत्तल करने की हदायत कर दी है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने DG FI को शफाफ इंक्वायरी के लिए मुतल्लिक़ अफसरान को मुअत्तल करने की हदायत की है। वज़ीर आज़म ऑफिस से जारी एलामिया के मुताबिक ख़ातून ने सिटीज़न पोर्टल पर 5 बार शिकायत की, और 5 बार शिकायत करने के बावजूद कोई उनको इंसाफ नहीं मिला। तहम FI अफसरान ने कार्रवाई नहीं की। ख़ातून ने हरासगी के बायस यूनिवर्सिटी से नौकरी छोड़कर FI से रजू किया। FI धक्के खाती रही और उसको यूनिवर्सिटी के अंदर जो उनके सीनियर्स की तरफ से हरासा किया जा रहा था, उसको नौकरी छोड़ना पड़ी, और फिर वो FI के पास गई, लेकिन FI उस सारे मामले पर खामोश था। FI अफसरान के अदम ताउन की वजह से ख़ातून ने मुबैना तौर पर ख़ुदकुशी की कोशिश की। 16 दिसंबर 2019 से 13 जून 2021 तक FI ने शिकायत को मुसलसल नज़रअंदाज किया। वो बेचारी औरत जिसको हरासा किया जा रहा था, जिसने FI से रुजू किया, FI को सारी बात बताई, और FI उसके ऊपर कार्रवाई नहीं कर रहा था, और FI खामोश था, और उस औरत ने मुबैना तौर पर ख़ुदकुशी करने की, मायूस हो के, हालात से दिल बर्दाश्ता हो के वो ख़ुदकुशी करने की कोशिश की। और वो ये कहती है कि 16 दिसंबर 2019 से 13 जून 2021 कमो बेश 1.5 साल से ज़ायद का अरसा हो गया, और बार बार उसने धक्के खाए अपने खावंद के साथ FI के दफ्तर के, लेकिन FI वालों के कान पर जूं तक ना रेंगी, और वो सारे के सारे मामले पर खामोश रहे। इस अलामिये में जो वज़ीर आज़म हाउस से जारी किया गया है, कहा गया कि ख़ातून अपने शोहर के हमरा FI के ख़िलाफ़ शिकायत लेकर वज़ीर आज़म ऑफिस पहुँच गई। वज़ीर आज़म डिलीवरी यूनिट ने DG FI को मरासला जारी कर दिया, और वज़ीर आज़म ने हदायत की है कि ख़ातून को जल्द अज जल्द रिलीफ फराहम किया जाए। किसी भी शहरी की शिकायत पर गफलत बरतने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। वज़ीर आज़म ने सिटीज़न पोर्टल पर दर्ज शिकायत को गैर संजीदा लेने वाले अफसरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई का अंदिया देते हुए इंक्वायरी रिपोर्ट 20 जुलाई 2021 तक पेश करने की हदायत कर दी है। और वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि हर हाल में इसके ऊपर मुझे रिपोर्ट मेरे सामने रखी जाए, ताकि मैं इस मामले को देखूं कि किस तरीके से इतनी बड़ी जो एक जिनसी हरासगी का केस है, या जिनसी तौर पर हरासा करने का मामला है, और एक औरत बेचारी धक्के खा रही है 1.5 साल से, और उसको रिलीफ नहीं दिया जा रहा। अब देखते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान का जो बयान है वो बड़ा नप्पा तुला बयान था, और वो हमारी रवायात, हमारे मज़हब और हमारी सकाफ़त के बिल्कुल ऐन मुताबिक था। लेकिन जो एक ख़ास तरह की लिबरल आंटियाँ हैं, मोमबत्ती माफिया जिसको हम कहते हैं, उन्होंने इस पर तूफ़ान बदतमीज़ी खड़ा किया। अंदाज़ा लगाएं कि हमारे इदारों की नलायकियों की वजह से उनकी बातें सच साबित होंगी। अगर पहले तो 1% वो ख़वातीन हैं जो इस तरह के मामलात हाईलाइट करती हैं या अथॉरिटीज़ के पास लेकर आती हैं, अगर उस 1% को भी इंसाफ नहीं देना, तो फिर 99% जो बाकी ऐसे केसेस रह गए, जो मासूम लोग सिर्फ़ और सिर्फ अपनी इज़्ज़त के नाम पर और इस परेशानी से बचने के लिए वो अथॉरिटीज़ के पास उन केसेस को लेके ही नहीं आते, उनका क्या बनेगा? वो कब ज़ुबान खोलेंगे? कब वो इस जुल्म के ख़िलाफ़ बोलेंगे? कब वो ज़ालिमों के ख़िलाफ़ बगावत करेंगे, ऐलान जंग करेंगे? क्योंकि हमारी अथॉरिटीज़ और हमारे इदारे तो उनको तो अपने मामलात हैं। यही वजह है कि वज़ीर आज़म इमरान खान इस सारे मामले पर FI से इंतहाई बरम हुए, और वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि माफ़ी नहीं मिलेगी, अब इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी, और रिपोर्ट भी तलब कर ली है, और साथ कहा है कि उस औरत को भी इंसाफ दिया जाए। दूसरी तरफ फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FI लॉकअप में मुलज़िम की मुबैना ख़ुदकुशी का जो मामला है,
اس میں کیونکہ مختلف ذرائع کی مختلف خبریں تھیں، کچھ یہ کہہ رہے تھے کہ دوران تشدد اس کو قتل کیا گیا ہے۔ پھر اپوزیشن اس معاملے کو، آج کل اپوزیشن کو ایف آئی اے سے بھی بڑی تکلیف ہے، انہوں نے اس معاملے کو اٹھایا اور انہوں نے کہا کہ یہ سارے کا سارا جو ہے وہ دوران حراست تشدد کرنے کا معاملہ ہے۔ لیکن ایف آئی حکام کی طرف سے کہا گیا کہ شواہد کے مطابق ملزم نے آزار بند کا استعمال کرتے ہوئے تھانے کے اندر حراست میں خودکشی کی۔ ایف آئی اے کی جانب سے جاری کردہ اعلامیہ کے مطابق ملزم کے خودکشی کے معاملہ کی جوڈیشل انکوائری کے لیے سیشن جج اسلام آباد کو درخواست دے دی ہے۔ وقوع کی علاقہ مجسٹریٹ کو بھی فوری اطلاع دی گئی، جنہوں نے موقع پر جا کر جائزہ لیا۔ ایف آئی اے کا یہ کہنا ہے کہ جیسے یہ واقعہ ہوا ہم نے متعلقہ مجسٹریٹ کو انفارم کیا، وہ موقع پر آئے اور انہوں نے ہی ساری چیزیں بذات خود دیکھی کہ وہ آزار بند سے ہی اس نے لی ہوئی تھی، جو خودکشی کی ہوئی تھی، اور ساتھ جو پورا اس کی جو باڈی کو دیکھا، اور دیکھنے کے بعد جو علاقہ مجسٹریٹ اور پھر میڈیکل اتھارٹیز وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ اس کے جسم پر کہیں تشدد کا کوئی نشان نہیں تھا، اور وہ صرف اور صرف اس نے خودکشی کی۔ اور مزید جو اس پر انکوائری ہے اس کے لیے سیشن جج اسلام آباد کو ایف آئی اے نے خط لکھا اور ایک درخواست دائر کی کہ اس معاملے پر جوڈیشل انکوائری کروائی جائے۔ ہم چاہتے ہیں کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو، کوئی ایف آئی اے کے اوپر سوال نہ اٹھائے۔ ہاں، ہمارے جن لوگوں کی یہ غفلت ہے کہ وہ ان کے دھیان میں نہیں تھا، اور ایک شخص حوالات میں بند، لاک اپ میں بند ہو اور وہ اس طرح کی کارروائی کر رہا ہے، اور ہمارے جو وہاں پر ڈیوٹی پر موجود لوگ تھے ان کی غفلت تھی، تو اس پر ان کے خلاف کارروائی ضرور ہوگی۔ ایف آئی اے اعلامیہ میں یہ کہا گیا کہ جو تمام شواہد اکٹھے کر کے لاش مزید کارروائی اور پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال بھیج دی ہے۔ ڈائریکٹر ایف آئی اسلام آباد کی جانب سے ملزم کی خودکشی کی اطلاع ملنے پر 4 اہلکاروں کو معطل کر دیا گیا ہے۔ ایف آئی اعلامیہ کے مطابق تحقیقات کے لیے ایڈیشنل ڈی جی نارتھ ابو بکر خدا بخش کی سربراہی میں 3 رکنی کمیٹی قائم کر دی گئی ہے، جبکہ کمیٹی کو 1 ہفتے کے اندر تمام حقائق کا جائزہ لے کر رپورٹ پیش کرنے کا بھی حکم جاری کیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ وہ رپورٹ پیش کریں۔ لیکن جو بعد میں پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آئی ہے اور اس میں جو میڈیکل اتھارٹیز ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جو مقتول ہے اس کے جسم پر کسی بھی طرح کا کوئی نشان نہیں ہے تشدد کا، اور جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے اس کے مطابق ملزم نے خودکشی کی ہے۔ لیکن ایف آئی اے کا یہ کہنا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر جوڈیشل انکوائری ہو اور معاملہ عدالت دیکھے اور معاملہ اس بات کو تحقیقات کرے۔ ہمارے لوگوں کی جو غفلت ہے اس پہ تو ان کو سزا ملنی ہی چاہیے، لیکن جو ہمارے خلاف بلیم گیم ہے کہ دوران حراست کو تشدد کیا گیا ہے یا جو ملزم ہے اس کو مارا پیٹا گیا ہے اور اس بنیاد پر اس کی ڈیتھ ہوئی ہے، تو ایف آئی اے کا یہ کہنا ہے کہ ہمارا ریکارڈ ہمیشہ سے صاف ہے، ہم نے کبھی تشدد نہیں کیا، ہم کبھی اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال نہیں کرتے۔ لیکن جو لوگ ہمارے خلاف جھوٹی باتیں پھیلا رہے ہیں اور کمپین کر رہے ہیں، وہ سارے کا سارا ان کا سد باب ہونا ضروری ہے، اور ان کا سد باب تب ہو سکے گا جب یہ انکوائری بیٹھے گی اور یہ انکوائری سارے کے سارے معاملے کو دیکھے گی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایف آئی اے کا دونوں عمل، چاہے وہ کراچی کی عورت کا معاملہ جس پر وزیر اعظم عمران خان نے ایکشن لیا ہے، چاہے یہ جو خودکشی کا معاملہ ہے، ایف آئی اے کی نالائکی ضرور ہے، ایف آئی اے کی غفلت ضرور ہے، ایف آئی اے کی جو اس کو ہم کہتے ہیں کہ نان پروفیشنل ہونا ان کا ثابت کرتا ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے یہ کیا ہے ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ لیکن اب اگر ذمہ داران کے خلاف کارروائی ہوتی ہے اور ان کو واقعی ان کے خلاف ایسی کارروائی کی جاتی ہے کہ آئندہ وہ کوئی ایسا عمل کرنے سے یا ایسا کوئی عمل ہونے دینے سے وہ اگر اس میں رکاوٹ نہیں بنتے یا وہ اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کرتے یا عوام کی خدمت کا جو نعرہ اور حلف لے کر وہ عہدوں پر بیٹھتے ہیں وہ نہیں کریں گے، تو پھر عوام ان کو معاف نہیں کرے گی۔ دیکھتے ہیں ان سارے معاملات میں کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔